वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इजलास के इंतजामात का जायजा लेने के लिए जिना कन्वेंशन सेंटर का दौरा किया। वज़ीर आज़म को चेयरमैन CDA और वजारत खारजा के हुकाम ने तैयारियों के बारे में ब्रीफिंग दी। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने इजलास के इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया और हिदायत की कि शुल्का की आमदोरफ्त के दौरान शहरियों को कम से कम तकलीफ पहुँचाने के लिए खुसूसी इकदाम किए जाएं। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ शंघाई ताउन तंजीम इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में चीन, रूस, बेलारूस, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान के वज़ीर आज़म शरीक होंगे। ईरान के अव्वल नायब सदर और भारत के वज़ीर खारजा SCO में शिरकत के लिए पाकिस्तान आएंगे। मंगोलिया के वज़ीर आज़म और चेयरमैन काबीना तुर्कमानिस्तान के वज़ीर खारजा भी शिरकत करेंगे। दफ्तर खारजा के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साइड लाइन्स पर मुख्तलिफ आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें भी करेंगे, जिनमें मईशत, तिजारत और माहौलियात पर तबादला ख्याल किया जाएगा। समाजी और सकाफती रवाबित के शोबों में जारी ताउन पर भी बातचीत होगी। अब आपको बताएं कि 15 अक्टूबर को PTI के इस्लामाबाद में D चौक पर एहतजाज की कॉल के मामले पर पुलिस की जानिब से टैक्सिला, रवात, गुजर खान और कलर सैयदा में छापे मारे गए। रात गए PTI रहनुमा राजा बशारत के घर पर छापा मारा गया, जबकि साबिक MPA वहीद कासिम, आरिफ अब्बासी और राशिद हफीज के घरों पर भी छापे मारे गए। पुलिस ने छापों में 7 कारकुनों को हिरासत में ले लिया। पुलिस हुकाम का कहना है रावलपिंडी में दफा 144 के तहत एहतजाज या रैली की इजाजत नहीं है। हुकाम ने बताया कि SCO कॉन्फ्रेंस के लिए रावलपिंडी में सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। खबर दें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस के मौके पर एहतजाज करने में फूट पड़ गई है। पार्टी लीडरशिप ने बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस के दौरान इस्लामाबाद में एहतजाज पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर भी कॉन्फ्रेंस के मौके पर एहतजाज के मुखालिफ नजर आए। उनके अलावा बैरिस्टर गौहर, असद कैसर, हामिद खान, मोहम्मद अली खान, रऊफ हसन भी 15 अक्टूबर को D चौक पर एहतजाज के मुखालिफ हैं। कमेटी का इजलास तलब कर लिया गया है, जिसमें 15 अक्टूबर का एहतजाज मनसूख करने पर गौर किया जाएगा। एहतजाज के मुखालिफ रहनुमाओं का मौक़िफ़ है कि 17 अक्टूबर के बाद तो एहतजाज की इजाज़त मिल ही जाएगी। पार्टी में फैसला साजी पर बानी PTI से सीनियर लीडरशिप को वीटो पावर देने की भी बात होने लगी है। पार्टी में शहबाज गिल, हमाद अजहर, खालिद खुर्शीद और हाफिज फरहत ग्रुप 15 अक्टूबर को ही एहतजाज पर बज़िद हैं। उमर अयूब पहले एहतजाज के मुखालिफ थे, बाद में हामी हो गए। अब आपको अपडेट करें, आईनी तरमीम के लिए हुकूमत की भागदौड़ और मुशावरत जारी है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की क़यादत में आज हुकूमती वफ़द MQM के मरकज़ जाएगा। MQM ने आईनी तरमीम की हिमायत के बदले बल्दियाती इदारों को बाइख्तियार बनाने का मुतालबा कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से फारूक सत्तार की क़यादत में MQM के वफ़द ने गुज़िश्ता रोज़ मुलाकात की थी। आईनी तरमीम में बल्दियाती इदारों को बाइख्तियार बनाने की शिक शामिल करने का मुतालबा किया था। वफ़द ने आर्टिकल 140A में तरमीम का मुसविदा वज़ीर आज़म को पेश कर दिया। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि जजेस के जरिए जजेस की तैनाती का अमल ख़त्म करना चाहते हैं और इस अमल में कोई पार्लियामेंट, अदलिया और कानूनी बिरादरी का दर्जा देते हैं। कहा, मुतफ़िका मुसव्विदा तैयार करने के लिए अपोजिशन की जमात JUI से बातचीत कर रहे हैं। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने पीपल्स पार्टी का आईनी तरमीम का मुजव्वज़ा मुसविदा इंटरनेट पर शेयर कर दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि मिसाक़े जमहूरियत के नामुकम्मल अदालती इस्लाहात के एजेंडे को मुकम्मल करने की तजावीज़ है। वो तमाम विफाकी इकाइयों की यकसा नुमाइंदगी के साथ आईनी अदालत के क़याम की तजवीज़ पेश करते हैं। बिलावल भुट्टो ने कहा कि वो जजेस के जरिए जजेस की तैनाती का अमल खत्म करना चाहते हैं और इस अमल में पार्लियामेंट, अदलिया और कानूनी बरादरी को बराबरी का दर्जा देते हैं। उन्होंने कहा कि मुत्तफ़िका मुसव्विदा तैयार करने के लिए अपोजिशन की जमात JUI से बातचीत कर रहे हैं। सियासी जमातों के वसी तर इत्तफ़ाक़ राय की बुनियाद पर मुश्तरका मुसव्विदे के लिए पुरउम्मीद हैं। बिलावल भुट्टो का कहना था कि वो तरमीम का मुसव्विदा बेहतर करने के लिए बामानी अवामिल रद्द अमल का खैर मकदम करते हैं। उनका कहना था कि कायदे आज़म ने दर हकीकत 3 एपेक्स कोर्ट्स बनाने की तजवीज़ दी थी। कायदे आज़म की तजवीज़ थी कि विफाकी आईनी अदालत आईनी और बुनियादी हुकूक के उमूर देखे, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स के फैसलों के खिलाफ अपीलें सुने और तीसरी एपेक्स कोर्ट क्रिमिनल कोर्ट ऑफ अपील हो।
آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ عالمی شہرت یافتہ اسلامی اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک کا کہنا ہے کہ مسلمانوں کا آج جو حال ہے وہ آپس میں لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے ہے۔ معروف مذہبی اسکالر نے لاہور میں تاریخی بادشاہی مسجد میں اجتماع سے خطاب میں کہا کہ اگر ہم تقسیم نہ ہوں تو دنیا کی سب سے بڑی طاقت بن سکتے ہیں۔ قرآن انسانیت کو سکون فراہم کرنے کا حل دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تاریخی بادشاہی مسجد میں خطاب کر کے خوش ہوں، پاکستانیوں کی والہانہ محبت کا بے حد مشکور ہوں۔ ان کا کہنا تھا مسلمان تقسیم نہ ہوں تو دنیا کی سب سے بڑی طاقت بن سکتے ہیں۔ تمام انسان اللہ کی رسی کو تھام کر آپس میں تقسیم نہ ہوں۔ اسلامی اسکالر کا کہنا تھا کہ مسلمان اگر باہمی تقسیم سے بچیں تو دنیا کی طاقت اور قوت بن سکتے ہیں۔ دنیا میں مسلمانوں کی تعداد 2 ارب سے زیادہ ہے۔ فلسطینیوں کا قتل دنیا میں لائیو دکھایا جا رہا ہے۔ ہم اللہ پر یقین پختہ رکھیں تو ہم دنیا بھر میں نمبر 1 ہوں گے۔ سابق گورنر خیبر پختونخوا شاہ فرمان نے وزیر اعلیٰ کے سینئر مشیر کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے چند روز قبل شاہ فرمان کو سینئر مشیر برائے سیاسی امور مقرر کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ سینئر مشیر بنانے پر وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کا مشکور ہوں۔ شاہ فرمان کا کہنا تھا بانی پی ٹی آئی کی تشکیل کردہ احتساب کمیٹی کا ممبر ہوں۔ کمیٹی ممبر کی حیثیت سے صوبائی حکومت کی کارکردگی پر نظر رکھنا ہے۔ یہاں آپ کو اپڈیٹ کریں، ضلع کرم کے 2 قبائل کے درمیان تصادم کے باعث فائرنگ کے تبادلے میں جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 15 ہو گئی، جبکہ مزید 7 زخمی ہوئے۔ ڈپٹی کمشنر ضلع کرم جاوید اللہ محسود کا کہنا ہے کہ حالات معمول پر لانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق قبائل کے درمیان فائرنگ کا واقعہ کنج علی زئی میں پیش آیا تھا۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق واقعے میں 11 افراد جاں بحق اور 6 زخمی ہوئے تھے۔ فائرنگ کے نتیجے میں زخمی ہونے والوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ڈی سی جاوید اللہ کا کہنا تھا کہ ضلع بھر میں راستے محفوظ بنانے اور حالات معمول پر لانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ سابق ایم این اے اور جرگہ ممبر پیر حیدر علی شاہ نے کہا کہ جرگہ ممبران قبائل کے مابین امن معاہدے کے لیے پہلے سے موجود ہیں۔ بلیٹن میں وقت ہوا ہے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ کے اجالے نہ انفراسٹرکچر بے سر و سامان۔ ویلکم بیک۔ دنیا بھر میں آج چھاتی کے کینسر سے بچاؤ کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ پاکستان بھر میں آگاہی مہم، کراچی میں بھی سمندر کنارے چھاتی کے کینسر سے بچاؤ کے سلسلے میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے شامر راجپوت کی اس رپورٹ میں۔ جی، دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی عالمی چھاتی کینسر کا دن منایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے کراچی میں بھی تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے۔ اس وقت میں موجود ہوں کراچی کے ساحل کے قریب دو دریا کے مقام پر، جہاں پر تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں خواتین، بزرگ اور بچوں نے شرکت کی ہے۔ جس کے حوالے سے ان کا یہ پیغام ہے کہ عالمی چھاتی کینسر کا جو دن ہے، اس سے آگاہی فراہم کرنے کے لیے مختلف ایکٹیویٹیز جو ہیں یہاں پر کی گئی ہیں، جس کے اندر سائیکلنگ ہے اور واک ہے، اور اس حوالے سے پیدل بھی لوگوں نے چل کے یہ پیغام دیا ہے کہ یہ مہلک مرض ضرور ہے لیکن قابل علاج ہے۔ سب سے پہلے تو جا کے وہ اپنا خود ہی منتھلی یا 15 ڈیز میں چیک اپ کرتے رہیں۔ اگر انہیں کچھ بھی ایسا فیل ہوتا ہے وہ جائیں، ڈاکٹرز کو دکھائیں۔ کے اندر بریسٹ کینسر کی اویئرنیس پھیلائی جاتی ہے اور اس سے بہت سارے سائیکلسٹ آتے ہیں یہاں پہ۔ اگر خواتین کو کسی بھی قسم کے سمٹمس کا یا اپنی باڈی میں کسی بھی قسم کی خرابی کا اندیشہ ہو تو وہ اپنے متعلقہ ڈاکٹر سے یا طب کے ماہرین سے وہ رابطہ کر سکتے ہیں تاکہ اس مہلک اور جان لیوا بیماری سے بچا جا سکے۔ جی، یہاں آپ کو اپڈیٹ کریں، حیدرآباد ریلوے اسٹیشن کے قریب کراچی ایکسپریس کی 2 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں۔ ریلوے حکام کے مطابق یہ حادثہ اسٹیشن سے روانہ ہونے کے فوراً بعد ریلوے یارڈ میں پیش آیا۔ خوش قسمتی سے بوگیاں ٹریک سے اترنے کے باوجود کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ حادثے کے فوراً بعد ریلوے کا تکنیکی عملہ موقع پر پہنچ گیا اور بوگیوں کو دوبارہ ٹریک پر لانے کا کام شروع کر دیا گیا۔ بوگیاں ٹریک سے اترنے کی وجہ سے اپ اور ڈاؤن ٹریک کی ریلوے ٹریفک معطل
بہی، جس کی وجہ سے مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ کراچی ایکسپریس کی پٹری سے اترنے والی 2 بوگیوں کو الگ کر کے اب ٹریک کو بحال کر دیا گیا۔ اس کے نتیجے میں مختلف اسٹیشنز پر روکی گئی ٹرینیں دوبارہ چل پڑیں اور مسافروں کی آمد و رفت بحال ہوئی۔ حکام نے اس حادثے کی تحقیقات شروع کر دی ہیں تاکہ مستقبل میں ایسے واقعات سے بچا جا سکے۔ محکمہ داخلہ سندھ نے کراچی میں 13 سے 17 اکتوبر دفعہ 144 نافذ کر دی ہے۔ صوبائی محکمہ داخلہ کی جانب سے کراچی میں دفعہ 144 کے نفاذ کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق 13 سے 17 اکتوبر کراچی میں 5 افراد سے زائد کے جمع ہو کر احتجاج کرنے پر پابندی عائد ہوگی۔ کراچی میں 5 روز کے لیے دفعہ 144 کے تحت جلسے، جلوس اور ریلیوں پر بھی پابندی عائد کی گئی ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق دفعہ 144 کا نفاذ کراچی میں مختلف دھڑوں کی جانب سے ایک ہی روز میں احتجاج کی کال پر کیا گیا۔ ایک ہی روز میں مختلف دھڑوں کی جانب سے احتجاج کے دوران نقص امن کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ اب آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا ہے کہ قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے شعور، تیاری اور مؤثر منصوبہ بندی کی ضرورت ہے۔ قدرتی آفات کے خطرات میں کمی کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں مریم نواز نے کہا، پنجاب حکومت عوام کے تحفظ کے لیے جدید دور کے تقاضوں کے مطابق ہنگامی حالات کی منصوبہ بندی کر رہی ہے۔ پنجاب میں ایئر ایمبولینس اور موٹر وے ایمبولینس سروس کا آغاز کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم اے کو جدید خطوط پر استوار کیا جا رہا ہے۔ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے متعلقہ اداروں کے کنٹرول رومز کو اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے اقدامات کیے گئے۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ آفات کے خطرات سے بیشتر مؤثر اقدامات کر کے عوام کو محفوظ بنانا ہے۔ بہترین ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے لیے کمیونٹی کی شراکت داری اور آگاہی مہم کلیدی کردار ادا کرتی ہے۔ قدرتی آفات کے خطرات کم کر کے آنے والی نسلوں کو محفوظ اور مستحکم مستقبل دینا چاہتے ہیں۔ غزہ میں ہونے والے اسرائیلی فوج کے مظالم پر دنیا بھر میں احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ برطانیہ میں فلسطینیوں کے حقوق میں مظاہرہ کیا گیا ہے، جبکہ گلاسگو اور آئرلینڈ میں مظاہرین نے اسرائیل کے لیے فنڈنگ اور ہتھیاروں کی فراہمی روکنے کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ فرانس میں فلسطینیوں اور لبنانیوں سے اظہار یکجہتی کی گئی۔ پیرس میں سینکڑوں افراد غزہ اور لبنان میں اسرائیلی جارحیت کے خلاف سڑکوں پر نکلے، جبکہ سویڈن میں بھی فلسطین اور لبنان میں اسرائیل کے حملے رکوانے کے لیے احتجاج کیا گیا۔ اسرائیلی دارالحکومت تل ابیب میں بھی ہزاروں افراد نے نیتن یاہو حکومت کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی اور مظاہرین نے حکومت سے یرغمالیوں کی رہائی کے لیے فوری طور پر غزہ جنگ بندی معاہدہ کرنے کا مطالبہ کیا۔ امریکی شہر لاس ویگس کے ایک شخص نے اپنے ہی گھر کے اندر سیڑھیوں سے چڑھ اور اتر کر ماؤنٹ ایوریسٹ کے برابر فاصلہ 23 گھنٹے میں طے کر کے ریکارڈ قائم کر دیا۔ شان گریسلے کا یہ کارنامہ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈز میں درج کر لیا گیا ہے۔ شان گریسلے کو 29,031 فٹ کا فاصلہ طے کرنا پڑا اور اپنے اس کارنامے کی گریسلے نے لائیو اسٹریمنگ بھی کی، جو 22 گھنٹے 57 منٹ اور 2 سیکنڈ تک جاری رہی۔ شان گریسلے نے یہ ریکارڈ قائم کرنے پر بہت خوشی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ پہلے کسی نے یہ نہیں کیا تھا، اس لیے میں نے سوچا کیوں نہ تجربہ کیا جائے۔ شان گریسلے لوگوں کو مایوسی اور خودکشی سے بچانے کے مشن کی راہ پر گامزن ہیں۔ کووڈ کے دوران لوگوں میں مایوسی اور بیزاری بڑھ گئی تھی۔ وہ اس حوالے سے لوگوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں، اس لیے 2 مقصد یکجا کر دیے۔ اب کچھ بات ہو جائے کھیلوں کے حوالے سے۔ کراچی میں محکمہ کھیل سندھ اور کرکٹ اسکول اکیڈمی کی جانب سے 2 روزہ آزاد کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا ہے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ محکمہ کھیل سندھ اور کرکٹ اسکول آف پاکستان کے مشترکہ تعاون سے 2 روزہ آزادی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کرایا گیا، جس میں شہر کی 6 مختلف ٹیموں نے شرکت کی۔ ٹورنامنٹ کا فائنل کرکٹ اسکول آف پاکستان اکیڈمی اور پاور پلے کرکٹ اکیڈمی کے درمیان کھیلا گیا، جسے پاور پلے کرکٹ اکیڈمی نے اپنے نام کیا۔ اس موقع پر مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی اور NTN نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے محکمہ کھیل سندھ کو کامیاب ٹورنامنٹ کرانے پر مبارکباد پیش کی۔
आई बिलीव ये वाली जो ये है ना, ये थोड़ी सी उस तरह लकीर है, जो वहाँ घरों में बैठे हुए हैं उनको सैटरडेज़ पे आदत पड़ गई है, उन बच्चों को टीवी के आगे बैठने की, एसी के नीचे बैठने की, फिटनेस उनकी ज़िंदगी से जा चुकी है, इफ़ यू रियली थिंक अबाउट इट। और जो ये है हमारा, जिनकी अनफॉर्चुनेटली उनके पास इतनी सारे रिसोर्सेज तो नहीं हैं, बट दे आर रियली वर्किंग हार्ड। और आई थिंक कि ये बहुत मेजर फ़र्क है, मतलब आप अपने आप उसको कर पा रहे हो। ये आप देखें तो इस तबके में बीमारियां कम होंगी। आज टूर्नामेंट मुनक्किद हुआ, ये आपका भी फ़र्ज़ है, आप इसको पहुंचाएं ताकि वो लोग भी निकलें जिन तक ये रसाई नहीं है। तो बहुत मुझे तो बड़ा अच्छा लगा यहाँ आकर। फाइनल के मेहमान खुसूसी रोटरी क्लब के गवर्नर मोहम्मद हनीफ ने कहा कि महकमा खेल सिंध जिस अंदाज से काम कर रही है ये काबिल तारीफ है। सिंध गवर्नमेंट को हर काम के लिए हिलाना पड़ता है और जगाना पड़ता है। तो मैं समझता हूँ कि जहाँ रिसोर्सेज हम रोटेरियंस जो है वो डिस्ट्रिक्ट के तमाम क्लब्स जो हैं वो जब भी इनसे कांटेक्ट करते हैं तो मना किसी चीज़ पर नहीं करते, किसी न किसी चीज़ में कंट्रीब्यूट ज़रूर करते हैं। कैमरामैन यासिर के साथ मोहसिन अंसारी, NTN न्यूज़, कराची। आपको बताएं कि ब्लाइंड T20 वर्ल्ड कप का पाकिस्तान में इनेकाद होगा। भारतीय स्क्वाड को भारतीय वजारत खेल ने NOC जारी नहीं किया। ब्लाइंड T20 वर्ल्ड कप की मेज़बानी पाकिस्तान करेगा। इवेंट का आगाज 22 नवंबर से पाकिस्तान में होगा। चेयरमैन ब्लाइंड क्रिकेट एसोसिएशन इंडिया का कहना है कि उम्मीद है भारतीय हुकूमत NOC जारी कर देगी। पाकिस्तान में मुल्क की नुमाइंदगी करना तमाम खिलाड़ियों के लिए एक अच्छा मौका है। भारतीय ब्लाइंड क्रिकेट एसोसिएशन ने T20 वर्ल्ड कप के लिए इब्तदाई स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। सुरों के बेताज बादशाह और शहंशाह कवाल उस्ताद नुसरत फ़तेह अली ख़ान की आज 76वीं सालगिरह मनाई जा रही है। उस्ताद नुसरत फ़तेह अली ख़ान 13 अक्टूबर 1948 को फैसलाबाद के इलाके दरबार लसोड़ी शाह जंग बाज़ार में पैदा हुए। नुसरत फ़तेह अली ख़ान ने एक कवाल घराने में आँख खोली। उनको बचपन से ही मौसीकी की तरबियत दी गई। उम्र के साथ साथ उनकी आवाज़ और सुरों में पुख्तगी आती गई। शहंशाह कवाल उस्ताद नुसरत अली ख़ान सैकड़ों शौरा फाक कलाम गाए जो ज़बान ज़द-ए-आम हुए। आज वो क्लासिकल गायकी से गुलकारों के आइडियल हैं और उन कवाल उनके कलाम गाते हैं। नुसरत फ़तेह अली ख़ान ने क्लासिकल मौसीकी को एक नया रंग दिया। आरिफाना कलाम, गीतों, गज़लों और कवालियों से दुनिया को अपना गर्विदा बना लिया। नुसरत फ़तेह अली ख़ान मशहूर कवालियों में दमादम मस्त कलंदर, अली मौला अली, ये जो हल्का हल्का सुरूर है, मेरा पिया घर आया, अल्लाहू अल्लाह, किन्ना सोना तैनू रब ने बनाया, अखियाँ उड़े दियाँ, किसी दा यार ना विछड़े और मेरी ज़िंदगी वगैरह शामिल है। उस्ताद नुसरत फ़तेह अली ख़ान के गाए हुए सूफियाना कलाम और कवालियाँ आज भी मौसीकी की दुनिया में अलग मकाम रखती है। कवालों का कहना है कि उस्ताद नुसरत फ़तेह अली ख़ान मौसीकी की दुनिया में अलग ही मकाम रखते थे। उनके कलाम गाए बगैर कोई कवाल नहीं बन सकता। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। एक वक्फे के बाद हाजिर होंगे हेडलाइन के साथ। आप देखते रहिए NTN न्यूज़। वेलकम बैक। दुनिया भर में आज छाती के कैंसर से बचाव का आलमी दिन मनाया जा रहा है। पाकिस्तान भर में आगाही मुहिम, कराची में भी समंदर किनारे छाती के कैंसर से बचाव के सिलसिले में तकरीब का इनेकाद किया गया। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे शामिर राजपूत की इस रिपोर्ट में। जी, दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी आलमी छाती कैंसर का दिन मनाया जा रहा है। इस हवाले से कराची में भी जो है तकरीब का इनेकाद किया गया है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ कराची के साहिल के करीब दो दरिया के मकाम पर, जहाँ पर तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में ख़वातीन, बुज़ुर्ग और बच्चों ने शिरकत की है। जिसके हवाले से उनका ये पैगाम है कि आलमी छाती कैंसर का जो दिन है, इससे आगाही फराहम करने के लिए ये मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ जो हैं यहाँ पर की गई हैं, जिसके अंदर साइकिलिंग है और वॉक है। और इस हवाले से जो है पैदल भी लोगों ने चल के ये पैगाम दिया है कि ये मौलिक मर्ज़ ज़रूर है लेकिन काबिल इलाज है। सबसे पहले तो जाके वो अपना खुद ही मंथली 15 डेज़ में चेकअप करती रहे। अगर उन्हें कुछ भी ऐसा फील होता है वो जाएं, डॉक्टर्स को दिखाएं। के अंदर ब्रेस्ट कैंसर की अवेयरनेस फैलाई जाती है और इससे बहुत सारे साइकिलिस्ट आते हैं यहाँ पे। अगर ख़वातीन को किसी भी किस्म के सिम्टम्स का या अपनी बॉडी में किसी भी किस्म की ख़राबी का अंदेशा हो तो वो अपने मुताल्लिका डॉक्टर से या तिब के माहिरीन से जो है वो रब्ता कर सकते हैं ताकि इस मौलिक और जानलेवा बीमारी से बचा जा सके। जी,
यहाँ आपको अपडेट करें, हैदराबाद रेलवे स्टेशन के करीब कराची एक्सप्रेस की 2 बोगियां पटरी से उतर गईं। रेलवे हुकाम के मुताबिक ये हादसा स्टेशन से रवाना होने के फौरन बाद रेलवे यार्ड में पेश आया। खुशकिस्मती से बोगियां ट्रैक से उतरने के बावजूद कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। हादसे के फौरन बाद रेलवे का तकनीकी अमला मौके पर पहुंच गया और बोगियों को दोबारा ट्रैक पर लाने का काम शुरू कर दिया गया। बोगियां ट्रैक से उतरने की वजह से अप और डाउन ट्रैक की रेलवे ट्रैफिक मुअत्तल रही, जिसकी वजह से मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कराची एक्सप्रेस की पटरी से उतरने वाली 2 बोगियों को अलग करके अप ट्रैक को बहाल कर दिया गया। उसके नतीजे में मुख्तलिफ स्टेशन पर रोकी गई ट्रेनें दोबारा चल पड़ी और मुसाफिरों की आमदोरफ्त बहाल हुई। हुकाम ने इस हादसे की तहकीकात शुरू कर दी हैं ताकि मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात से बचा जा सके। महकमा दाखिला सिंध ने कराची में 13 से 17 अक्टूबर दफ़ा 144 नाफिज कर दी है। सूबाई महकमा दाखिला की जानिब से कराची में दफ़ा 144 के नफाज का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक 13 से 17 अक्टूबर कराची में 5 अफराद से ज़ायद के जमा होकर एहतजाज करने पर पाबंदी आयद होगी। कराची में 5 रोज़ के लिए दफ़ा 144 के तहत जलसे, जुलूस और रैलियों पर भी पाबंदी आयद की गई है। नोटिफिकेशन के मुताबिक दफ़ा 144 का नफाज कराची में मुख्तलिफ धड़ों की जानिब से एक ही रोज़ में एहतजाज की कॉल पर किया गया। एक ही रोज़ में मुख्तलिफ धड़ों की जानिब से एहतजाज के दौरान नुक्स अमन को खतरा लाहक हो सकता है। अब आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने कहा है कि कुदरती आफात से निमटने के लिए शऊर, तैयारी और मौसर मनसूबाबंदी की ज़रूरत है। कुदरती आफात के ख़तरात में कमी के आलमी दिन के मौके पर अपने पैगाम में मरीम नवाज ने कहा, पंजाब हुकूमत अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जदीद दौर के तकाज़ों के मुताबिक हंगामी हालात की मनसूबाबंदी कर रही है। पंजाब में एयर एम्बुलेंस और मोटरवे एम्बुलेंस सर्विस का आगाज़ किया गया। उन्होंने कहा कि PDMA को जदीद खतूत पर इस्तेमाल किया जा रहा है। हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए मुताल्लिका इदारों के कंट्रोल रूम्स को अपग्रेड किया जा रहा है। मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने के लिए इकदाम किए गए। वज़ीर आला का कहना था कि आफात के खतरात से बेशतर मौसर इकदाम करके आवाम को महफूज बनाना है। बेहतरीन डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए कम्यूनिटी की शिराकतदारी और आगाही मुहिम कलीदी किरदार अदा करती है। कुदरती आफात के खतरात कम करके आने वाली नस्लों को महफूज और मुस्तहकम मुस्तकबिल देना चाहते हैं। गजा में होने वाले इसराइली फ़ौज के मुजालिम पर दुनिया भर में एहतजाज का सिलसिला जारी है। बरतानिया में फ़लस्तीनियों के हुकूक में मुजाहरा किया गया है, जबकि ग्लासगो और आयरलैंड में मुजाहिरीन ने इसराइल के लिए फंडिंग और हथियारों की फराहमी रोकने का मुतालबा भी किया है। फ्रांस में फ़लस्तीनियों और लबनानियों से इजहार यकजहती की गई। पेरिस में सैकड़ों अफराद गजा और लबनान में इसराइली जारहियत के खिलाफ सड़कों पर निकले, जबकि स्वीडन में भी फ़लस्तीन और लबनान में इसराइल के हमले रुकवाने के लिए एहतजाज किया गया। इसराइली दारुल हुकूमत तेल अवीव में भी हज़ारों अफराद ने नेतन्याहू हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली और मुजाहिरीन ने हुकूमत से इरगमालियों की रिहाई के लिए फौरी तौर पर गजा जंग बंदी मुआहदा करने का मुतालबा किया। अमेरिकी शहर लॉस वेगस के एक शख्स ने अपने ही घर के अंदर सीढ़ियों से चढ़ और उतरकर माउंट एवरेस्ट के बराबर फासला 23 घंटे में तय करके रिकॉर्ड कायम कर दिया। शॉन ग्रेसले का ये कारनामा गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में दर्ज कर लिया गया है। शॉन ग्रेसले को 29,031 फीट का फासला तय करना पड़ा और अपने इस कारनामे की ग्रेसले ने लाइव स्ट्रीमिंग भी की, जो 22 घंटे 57 मिनट और 2 सेकंड तक जारी रही। शॉन ग्रेसले ने ये रिकॉर्ड कायम करने पर बहुत खुशी का इजहार किया। उन्होंने कहा कि पहले किसी ने ये नहीं किया था, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना तजुर्बा किया जाए। शॉन ग्रेसले लोगों को मायूसी और खुदकुशी से बचाने के मिशन की राह पर गामजन है। कोविड के दौरान लोगों में मायूसी और बेजारी बढ़ गई थी। वो इस हवाले से लोगों की मदद करना चाहते हैं, इसलिए 2 मकसद यकजा कर दिए। अब कुछ बात हो जाए खेलों के हवाले से। कराची में महकमा खेल सिंध और क्रिकेट स्कूल अकेडमी की जानिब से 2 रोज़ा आज़ाद क्रिकेट टूर्नामेंट का इनेकाद किया गया है। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए।
محکمہ کھیل سندھ اور کرکٹ اسکول آف پاکستان کے مشترکہ تعاون سے 2 روزہ آزادی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کرایا گیا، جس میں شہر کی 6 مختلف ٹیموں نے شرکت کی۔ ٹورنامنٹ کا فائنل کرکٹ اسکول آف پاکستان اکیڈمی اور پاور پلے کرکٹ اکیڈمی کے درمیان کھیلا گیا، جسے پاور پلے کرکٹ اکیڈمی نے اپنے نام کیا۔ اس موقع پر مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی اور NTN نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے محکمہ کھیل سندھ کو کامیاب ٹورنامنٹ کرانے پر مبارکباد پیش کی۔ آئی بلیو یہ والی جو یہ ہے نا، یہ تھوڑی سی اس طرح لکیئر ہے، جو وہاں گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو سیٹرڈیز پہ عادت پڑ گئی ہے، ان بچوں کو ٹی وی کے آگے بیٹھنے کی، اے سی کے نیچے بیٹھنے کی، فٹنس ان کی زندگی سے جا چکی ہے، اف یو ریئلی تھنک اباؤٹ اٹ۔ اور جو یہ ہے ہمارا، جن کی انفارچونیٹلی ان کے پاس اتنی زیادہ ریسورسز تو نہیں ہیں، بٹ دے آر ریئلی ورکنگ ہارڈ۔ اور آئی تھنک کہ یہ بہت میجر فرق ہے، مطلب آپ اپنے آپ اس کو کر پا رہے ہو، یہ آپ دیکھیں تو اس طبقے میں بیماریاں کم ہوئیں گی۔ خاص ٹورنامنٹ منعقد ہوا، یہ آپ کا بھی فرض ہے آپ اس کو پہنچائیں تاکہ وہ لوگ بھی نکلیں جن تک یہ رسائی نہیں ہے۔ تو بہت مجھے تو بڑا اچھا لگا یہاں آ کر۔ فائنل کے مہمان خصوصی روٹری کلب کے گورنر محمد حنیف نے کہا کہ محکمہ کھیل سندھ جس انداز سے کام کر رہی ہے یہ قابل تعریف ہے۔ سندھ گورنمنٹ کو ہر کام کے لیے ہلانا پڑتا ہے اور جگانا پڑتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں ریسورسز ہم روٹیرینس جو ہے وہ ڈسٹرکٹ کے تمام کلبس جو ہیں وہ جب بھی ان سے کانٹیکٹ کرتے ہیں تو منع کسی چیز پہ نہیں کرتے، کسی نہ کسی چیز میں کنٹریبیوٹ ضرور کرتے ہیں۔ کیمرہ مین یاسر کے ساتھ محسن انصاری، NTN نیوز، کراچی۔ آپ کو بتائیں کہ بلائنڈ T20 ورلڈ کپ کا پاکستان میں انعقاد ہوگا۔ بھارتی اسکواڈ کو بھارتی وزارت کھیل نے NOC جاری نہیں کیا۔ بلائنڈ T20 ورلڈ کپ کی میزبانی پاکستان کرے گا۔ ایونٹ کا آغاز 22 نومبر سے پاکستان میں ہوگا۔ چیئرمین بلائنڈ کرکٹ ایسوسی ایشن انڈیا کا کہنا ہے کہ امید ہے بھارتی حکومت NOC جاری کر دے گی۔ پاکستان میں ملک کی نمائندگی کرنا تمام کھلاڑیوں کے لیے ایک اچھا موقع ہے۔ بھارتی بلائنڈ کرکٹ ایسوسی ایشن نے T20 ورلڈ کپ کے لیے ابتدائی اسکواڈ کا اعلان کر دیا ہے۔ سروں کے بےتاج بادشاہ اور شہنشاہ قوال استاد نصرت فتح علی خان کی آج 76ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے۔ استاد نصرت فتح علی خان 13 اکتوبر 1948 کو فیصل آباد کے علاقے دربار لسوڑی شاہ جھنگ بازار میں پیدا ہوئے۔ نصرت فتح علی خان نے ایک قوال گھرانے میں آنکھ کھولی۔ ان کو بچپن سے ہی موسیقی کی تربیت دی گئی۔ عمر کے ساتھ ساتھ ان کی آواز اور سروں میں پختگی آتی گئی۔ شہنشاہ قوال استاد نصرت علی خان سینکڑوں شعر آفاق کلام گائے جو زبان زد عام ہوئے۔ آج وہ کلاسیکل گائیکی سے گلوکاروں کے آئیڈیل ہیں اور ان قوال ان کے کلام گاتے ہیں۔ نصرت فتح علی خان نے کلاسیکل موسیقی کو ایک نیا رنگ دیا۔ عارفانہ کلام، گیتوں، غزلوں اور قوالیوں سے دنیا کو اپنا گرویدہ بنا لیا۔ نصرت فتح علی خان مشہور قوالیوں میں دمادم مست کلندر، علی مولا علی، یہ جو ہلکا ہلکا سرور ہے، میرا پیا گھر آیا، اللہ اللہ، کنا سونا تینو رب نے بنایا، اکھیاں اڑی دیاں کسی دا یار نہ وچھڑے اور میری زندگی وغیرہ شامل ہیں۔ استاد نصرت فتح علی خان کے گائے ہوئے صوفیانہ کلام اور قوالیاں آج بھی موسیقی کی دنیا میں الگ مقام رکھتی ہے۔ قوالوں کا کہنا ہے کہ استاد نصرت فتح علی خان موسیقی کی دنیا میں الگ ہی مقام رکھتے تھے۔ ان کے کلام گائے بغیر کوئی قوال نہیں بن سکتا۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ ایک وقفے کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائن کے ساتھ۔ آپ دیکھتے رہیے NTN نیوز۔